सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम फ्रंट पेज के साथ मैं हूँ मुइज़्ज़ुर रहमान। नाज़रीन, हम आज प्रोग्राम का आगाज़ करते हैं एक ऐसे मामले से जिसके जानिब पूरी दुनिया की तवज्जो मबज़ूल है। तो आइए आपको बताते हैं कि जो ईरान और इजराइल का मामला है वो ऐसी अब जगह पे पहुँच गया है कि उसने पूरी दुनिया की अटेंशन को एक बार फिर अपनी तरफ मबज़ूल करवा लिया है, क्योंकि अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने ऐलान किया है कि इजराइल और ईरान के दरमियान जंगबंदी हो गई है। डोनाल्ड ट्रंप ने अपने ट्रुथ सोशल प्लेटफॉर्म पे जंगबंदी का ऐलान किया और उन्होंने कहा कि ये मुकम्मल तौर पर तय हो चुका है कि इजराइल और ईरान के दरमियान मुकम्मल जंगबंदी होगी। ये जंगबंदी नाज़रीन 24 घंटे का एक मरहलेवार अमल है जिसका शुरू हो चुका है और पाकिस्तान टाइम सुबह 8 बजे और जीएमटी टाइम सुबह 4 बजे ये शुरू हुआ, जब ईरान ने पहले अपनी तमाम मिलिट्री ऑपरेशंस बंद की और 12 घंटे के बाद इजराइल ने भी अपने तमाम ऑपरेशंस जो है वो रोक दिए। लेकिन यहाँ पे एक अहम बात करना जरूरी है कि जंगबंदी के ऐलान के बाद भी ईरान ने आखिरी दफा मिसाइल्स लॉन्च किए जिसमें 4 इजरायली शहरी मारे गए। अब सवाल ये है कि 12 दिन की जंग शुरू कैसे हुई। तो नाज़रीन, जैसे कि हम अपने मुतादिद प्रोग्राम्स जो कि पहले एक हफ्ते के दौरान उसमें आपको बताते रहे हैं कि 13 जून के दिन जो कि जुमे का दिन था, इजराइल ने ईरान पर पेशगी हमले किए थे जिसपे न्यूक्लियर और मिलिट्री तंसीबात को टारगेट किया गया था। इजराइल का दावा है कि ईरान न्यूक्लियर हथियार बनाने के करीब था, लेकिन अमरीकी इंटेलिजेंस एजेंसीज का कहना है कि ईरान न्यूक्लियर वेपन नहीं बना रहा था। तो इजराइल ने ईरान की सालमियत और खुद मुख्तारी की खिलाफ वर्जी की जिस पर पूरी दुनिया की मजम्मत हुई। और नाज़रीन, इस जंग में सबसे ज़्यादा नुकसान ईरान को हुआ है, क्योंकि ईरान की जो वजारत सेहत के मुताबिक इजरायली हमलों में 400 से ज़ायद ईरानी शहरी शहीद हुए, जबकि ईरान के हमलों में 24 इजरायली शहरी मारे गए। आदाद शुमार इस बात को जाहिर करते हैं कि इजराइल ने कितने बेरहमी से बैनुल-अक़वामी क़वानीन के खिलाफ वर्जी करते हुए सिविलियन आबादी को निशाना बनाया। मजीद आपको बताएं कि यहाँ पे दिलचस्प बात यह है कि अमेरिका ने भी इस जंग में इजराइल का साथ दिया, जो कि कोई सरप्राइज नहीं था। अमेरिकी बमबार तैयारों ने 30,000 पाउंड के बंगर बस्टर बॉम्ब इस्तेमाल किए ईरान की ज़ेर ज़मीन न्यूक्लियर फैसिलिटीज पे हमला करके, और ये वाज़ेह जारियत थी क्योंकि ईरान का न्यूक्लियर प्रोग्राम पुरअमन मकासद के लिए है। कतर के वज़ीर आज़म शेख मोहम्मद बिन अब्दुर्रहमान अल-थानी ने इस जंगबंदी को बातचीत करने में अहम किरदार अदा किया। अमरीकी नायब सदर जेडी वैंस, सेक्रेटरी ऑफ स्टेट मार्को रूबियो और खसूसी नुमाइंदे स्टीव विटकॉफ भी इस तमाम अमल में शामिल थे। मजीद आपको बताएं कि तेहरान में 1 करोड़ आबादी है, उसमें ज़्यादातर लोग मुसलसल बमबारी की वजह से शहर छोड़ चुके थे, और ये सिविलियन आबादी पर नाज़रीन नफसियाती जंग की एक वाज़ेह मिसाल है और ये एक शर्मनाक रिवायत है जो इजराइल ने कायम की, और इस पे इजराइल की अकाउंटेबिलिटी होनी चाहिए। और नाज़रीन, आपको मजीद बताएं कि ये जंगबंदी अगरचे खुश आइंद है, सवाल अहम यहाँ पे ये है कि क्या इजराइल वाकई अमन के लिए पुरअज़म है या सिर्फ एक हिकमत अमली का वक्फा है, क्योंकि गजा में इजराइल के जराइम को देखते हुए इस बात की उनकी नीयत पर शक करना एक फितरी बात है, क्योंकि वहां पे नाजरीन जो एक तबाही मचाई है 7 अक्टूबर 2020 के बाद से 55,000 से जायद बेगुनाह फलस्तीनियों को शहीद किया गया है। शाम में भी इजराइल ने तबाही मचाई है। यमन और पूरे मशरिकी वस्ता में इजराइल ने बार बार बैनुल-अक़वामी क़वानीन की खिलाफ वर्जी करता आया है, और उसी के बैनुल-अक़वामी क़वानीन की खिलाफ वर्जी की वजह से ही दुनिया में इतना ज़्यादा अदम इस्तेहकाम पैदा हुआ है। और कतर की यहाँ पे नाज़रीन बहुत तारीफ की जानी चाहिए कि इवन दो कतर की ज़ेरे सर ज़मीन पर जो है मिसाइल हमले हुए, लेकिन कतर ने इस पूरे मामले को एस्केलेट नहीं किया अपने एंड से, बल्कि उसने दोनों ममालिक के माबैन और तमाम स्टेक होल्डर्स के माबैन एक
बहुत अच्छे सालिस का किरदार अदा करते हुए जंग बंदी को इसको मुमकिन बनाया। तो आइए अब क्योंकि जंग बंदी हुई है तो आपको याद होगा कि पिछले दिनों जब ये जंग के बादल बहुत ज़्यादा गहरे थे तो किस तरह तेल की मार्केट्स की कीमतें आसमानों पर जा रही थीं और स्ट्रेट ऑफ हॉर्मज़ की बातें हो रही थीं, जिससे ये लग रहा था कि तेल की आलमी कीमतें $110 फी बैरल तक भी पहुंच सकती हैं, जिसपे सिर्फ पाकिस्तान का ही कहा जा रहा था कि फी लीटर पेट्रोल की कीमतें कम से कम भी 280 से 290 रुपए तक पहुंच जाएंगी। लेकिन अब खुशाइन बात यह है कि क्योंकि जंग बंदी का ऐलान हो गया है तो अब दुनिया की जो मार्केटें हैं वहां पे इस्तेहकाम नजर आ रहा है। तेल की कीमतों में जो है एक इम्प्रूवमेंट आई है, तेल की कीमतें नीचे आई हैं। तो अब हम आपको एक अहम इक्तिसादी तज्जिया शेयर करते हैं जो ईरान और इजराइल के में होने वाली तब्दीलियों के बारे में है। ये जो जंग बंदी है उसमें मार्केट्स में तब्दीली आई है। तो नाज़रीन, आज तेल की कीमतों में 7% से ज्यादा कमी आई है, जबकि वॉल स्ट्रीट के जो इशारियां हैं उनमें भी खातिर ख्वाह बेहतरी नजर आई है। तो नाज़रीन, यहाँ पे ये समझना जरूरी है कि जब भी मशरिकी वस्ता में कोई तनाज़ा होता है तो जैसे हम आपको गुज़िश्ता हफ्ते भी जो मुतादिद हमारे प्रोग्राम्स हैं उसमें हम आपको बताते रहे हैं कि इसका पूरी आलमी मईशत और आलमी मार्केट्स पर बहुत ज़्यादा इसका असर होता है, क्योंकि जो नाज़रीन पूरी आलमी मार्केट का दारोमदार एक तरह से देखा जाए तो तेल की कीमतों पे भी है, और तेल की जो सबसे ज़्यादा पैदावार होती है वो मशरिकी वस्ता से ही हो, क्योंकि इस खित्ते से नाज़रीन दुनिया का जो सबसे बड़ा एनर्जी सप्लाई है वो जाता है। लेकिन आज जो भी कुछ हुआ वो उसके बरक्स तक था। लेकिन ये जो जंग बंदी हुई है ये अलग बात है, ये कब तक जो है बरकरार रहती है, लेकिन इससे जो अदम इस्तेहकाम के बादल कुछ जरूर छटे हैं और उसके रिजल्ट्स नजर आ रहे हैं मार्केट्स में। तेल की कीमतों में 7.2% की गिरावट देखी गई और वो जो $70 को भी पार कर गया था वो तकरीबन $78 फी $1 फी बैरल हो गई। ये इस लेवल से भी कम है जो मौजूदा ईरान इजराइल तसादुम से पहले था। ये वाज़े तौर पे जाहिर करता है कि मार्केट्स को लग रहा है कि ये अब तनाज़ा या बिल्कुल ख़त्म हो चुका है या अब ख़त्म होने वाला है। तो ये एक अच्छा साइन है और बेसिकली कैपिटल मार्केट्स में भी एक अच्छा ट्रेंड देखने को आया। आज सुबह आपने देखा होगा कि पाकिस्तान की स्टॉक मार्केट भी 4200 पॉइंट से ऊपर जा चुकी है। इसमें एक बहुत फास्ट मूवमेंट आई है। इसी तरह का रुझान दुनिया की बाकी मार्केट्स में भी आ रहा है, अगरचे इतना तेज रिएक्शन नहीं है, इतना मस्बत रिएक्शन नहीं है, लेकिन कहीं ना कहीं मार्केट्स में स्टेबिलिटी और पॉजिटिविटी जरूर आई है। तो हम इस हवाले से आपको मजीद भी आगाह करते रहेंगे। कहीं नहीं जाइएगा, हमारे साथ ही रहिए, देखते रहिए बोल न्यूज़। वेलकम बैक टू फ्रंट पेज। ब्रेक से पहले हम आपको आगाह कर रहे थे कि जो ईरान और इजराइल के माबैन जंग बंदी हुई है वो किस तरह मुमकिन हुई, क्या किस मुल्क का क्या रोल था और फिर उसका मार्केट्स और तेल की कीमतों पे क्या असर रहा। तो अब हम आपको नाज़रीन बताते हैं कि इसका आलमी मार्केट्स यानी जो स्टॉक मार्केट्स है उस पर क्या असर रहा। तो ऑब्वियसली नाज़रीन अब क्योंकि ऑयल मार्केट्स में भी बेहतरी रही है, कैपिटल मार्केट्स में भी काफी तेजी देखी गई। जैसे सिर्फ पाकिस्तान स्टॉक मार्केट तो सबसे आगे निकल गई, 4200 पॉइंट ऊपर खुली है आज और बहुत तेजी का रुझान रहा पूरे दिन में। तो आपको बताएं कि अब जो बाकी तज्जिया निगार हैं उनका क्या कहना है। तो गेन कैपिटल के जो एक बहुत बड़े कैपिटल फर्म है, कैपिटल एनालिस्ट हैं, जॉन कल्डफ ने कहा था कि ईरान की तरफ से एक इज्जत बचाने वाला कदम था और उम्मीद है कि डिप्लोमेटिक रास्ता इख्तियार किया जाएगा। उन्होंने कहा कि ईरान का जो रद्द-ए-अमल था वो महदूद था और यही एक बहुत बड़ी जो है वो वजह बनी है सीज फायर की, और उन्होंने इसी उम्मीद का जाहिर किया है कि आगे भी मईशत अच्छा करती रहेगी। यहाँ एक अहम नाज़रीन इक्तिसादी नुक्ता ये है कि इस पूरी जंग के दौरान सबसे जो बड़ा खदशा था, जो हम इसका इज़हार पहले भी करते रहे हैं, वो स्ट्रेट ऑफ हॉर्मज़ की बेसिकली नाज़रीन बंदिश का था। ये नाज़रीन एक इंतहाई अहम समुद्री रास्ता है जिसके तहत दुनिया का करीब एक तिहाई के करीब तेल का सप्लाई गुजरता है। ईरान इसको जनरली एक बार्गेनिंग चिप के तौर पर इस्तेमाल करता है, लेकिन यहाँ पे नाज़रीन जैसे हम स्टीव किल्डफ की बात करते हैं, उन्होंने वाज़ेह किया कि ये जो है इस बात से एक बात तो जरूर साफ है कि ये इस जो तनाज़ा है इस खत्ते में कोई भी तनाज़ा वो तेल के बहाव पर कोई फौरी असर नहीं डालेगा, खास तौर पर स्ट्रेट ऑफ हॉर्मज़ में। तो अब ये ऑब्वियसली ये जंग के बादल काफी हद तक छट
چھٹنے کا امکان ہے اور چھٹ بھی چکے ہیں، تو اب یہ اسٹریٹ آف ہرمز کی بندش کی نوبت بھی امید ہے کہ نہیں، تو تیل کی قیمتیں دوبارہ اپنے لیولز پہ جا کے اسٹیبلائز ہو جائیں گی جو اس جنگ سے پہلے تھیں۔ تو ناظرین، امریکی اسٹاک مارکیٹ کی بات کریں تو S&P 500 انڈیکس آج 1% اوپر بند ہوا۔ یہ دلچسپ ہے کہ جب ایران نے قطر میں امریکی بیس پر حملہ کیا تو شیئرز فوری طور پر منفی ہو گئے، لیکن جلدی واپس اوپر آ گئے، جو اس بات کا اشارہ تھا کہ اب دنیا کو لگتا ہے کہ اب یہ اس جنگ میں خاتمہ ہو جائے گا، اور وہی ہوا۔ اس کے چند ہی گھنٹوں کے بعد جنگ بندی ہو گئی۔ تو briefing.com کے تجزیہ کار پیٹرک اوہیر نے کہا ہے کہ ایران کے جواب سے ظاہر ہوتا ہے کہ ایران کے پاس اس تنازع کو خطرناک انداز میں اب ایران نہیں بڑھانا چاہتا۔ اور ناظرین، یورپی مارکیٹس میں بات کی جائے تو پیرس اور فرینکفرٹ، جو کہ فرانس اور جرمنی کے کاروباری سرگرمی کا ایک سروے آیا جس سے پتہ چلا کہ یورو زون کی ناظرین جو بزنس ایکٹیویٹی جون میں بیسیکلی تقریباً رک گئی تھی۔ لنڈن کے اسٹاک ایکسچینج میں ایئر لائنس کے شیئر، جن میں ایزی جیٹ اور برٹش ایئرویز شامل ہیں، انرجی کاسٹ بڑھنے اور مشرقی وسطی میں سفری خدشات کی وجہ سے وہ گر گئے تھے۔ فیڈرل ریزرو کے گورنر میشل بومین نے کہا تھا کہ اگر مہنگائی جاری رہی تو اگلے مہینے انٹرسٹ ریٹس جو ہے وہ نہیں کم کر سکیں گے، لیکن اگر مہنگائی نیچے رہتی ہے تو انٹرسٹ ریٹس کی کٹوتی میں جو ہے اس کی حمایت کرے گا۔ اور ناظرین، یہ گلوبل اکانومی کو ایک سپورٹ ضرور دے سکتی ہے۔ اور ناظرین، مارکیٹ کی توقع یہی ہے کہ فیڈرل ایکسچینج جو ہے وہ ستمبر میں جو شرح سود ہے اس میں کمی ضرور لائے گی، کیونکہ اس وقت اوپر ہے۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ بھی چاہتے ہیں کہ شرح سود نیچے آئے تاکہ ان کے جو بزنس پلانز ہیں اور جو اکانومی ہے اس کو سپورٹ ملے۔ اب ناظرین، ہم بات کرتے ہیں غزہ میں کیا معاملہ آ رہا ہے۔ اور ناظرین، یہ جو غزہ میں اسرائیلی جارحیت ہے وہی ایک مین وجہ ہے جو خطے میں کشیدگی ہے۔ تو ناظرین، آپ کو اپڈیٹ کرتے رہیں کہ عالمی میڈیا کی توجہ بدقسمتی سے غزہ پہ کم ہو گئی ہے، اور جبکہ پوری دنیا کی نظریں ایران اور اسرائیل کی جنگ پر لگی ہوئی ہیں۔ اسرائیل نے غزہ میں فلسطینیوں کے خلاف اپنے مظالم میں مزید اضافہ کر دیا ہے، کیونکہ لوگوں کی نظریں اس کی طرف سے کم ہو گئی ہیں۔ تو ہمارا یہی آپ سب کو پیغام ہے کہ غزہ کے معاملے کو بالکل نہ بھولیں، کیونکہ ناظرین، یہ جو جنگ کا معاملہ ہے یہ شروع ہی وہاں سے ہوا ہے، اس کی وجہ ہی غزہ میں اسرائیل کی جارحیت ہے۔ تو اگر ہم صرف پچھلے ہفتے کی بات کریں تو اس دوران اسرائیلی فوج نے صرف کھانے کی تلاش میں نکلے ہوئے فلسطینیوں کو بے رحمی سے نشانہ بنایا ہے۔ جمعرات کو کم از کم 16 فلسطینی شہید ہوئے تھے، بدھ کو 29، منگل کو خان یونس میں جو غزہ ہیومینیٹیرین فاؤنڈیشن ہے، جو کہ امریکہ اور غزہ کی حمایتی تنظیم ہے جس کو ایک مذبح خانہ کہا جاتا ہے، تو ناظرین وہاں پہ 70 فلسطینی شہید ہوئے، جو کہ ایک بہت زیادہ دل گرفتار، دل دہلا دینے والی چیز تھی۔ یہاں ایک انتہائی اہم اپڈیٹ یہی ہے کہ غزہ ہیومینیٹیرین فاؤنڈیشن اسرائیل اور امریکہ کی حمایت یافتہ تنظیم ہے جسے پرائیویٹ سیکیورٹی کانٹریکٹرز چلاتے ہیں۔ اسرائیل نے مئی میں اس تنظیم کو اقوام متحدہ ریلیف آپریشنز کے متبادل کے طور پر قائم کیا تھا، لیکن اب تک کم از کم 8 مختلف مواقعوں پر ناظرین اس فاؤنڈیشن جو سائٹس ہیں وہاں کئی سو فلسطینی شہید ہو چکے ہیں اور کئی ہزار متاثر ہیں، زخمی ہوئے ہیں۔ غزہ کے ایک صحافی یاسر البنا نے کہا ہے کہ یہ واقعات کسی نہ کسی حد تک روزانہ ہوتے ہیں اور اب یہ ایک انفارچونیٹلی معمول بن گیا ہے۔ ان کا کہنا ہے کہ اب جب سے اسرائیل نے ایران کے خلاف جنگ شروع کی ہے تو غزہ کے لوگوں کو ڈر ہے کہ دنیا ان کو بھول جائے گی۔ جو مشرقی وسطی کی کاؤنسل آن گلوبل افیئرز کے ماہر عمر رحمان نے کہا ہے کہ اسرائیل غزہ سے توجہ ہٹنے کا فائدہ اٹھا کر غزہ کے شہریوں کے خلاف انتہائی گھنونے جرائم کا ارتکاب کر رہا ہے۔ اسرائیل کی اس حکمت عملی نے فلسطینیوں کے ایک ناممکن انتخاب پر مجبور کر دیا ہے، یا تو بھوک سے شہید ہو جائیں یا اپنی جان کو خطرے میں ڈال کر کھانے کا پیکٹ حاصل کرنے کی کوشش کریں۔ فلسطینی میڈک ابراہیم نبیل نے کہا ہے کہ اسرائیل کی پوری جی ایچ ایف ایک سے فلسطینیوں کی تذلیل بڑھانے کا ایک طریقہ ہے، جیسے ہم آپ کو کہتے ہیں کہ جو جی ایچ ایف ہے وہ ایک انسانی مذبح خانہ ہے۔ ویسٹ بینک میں بھی حالات انتہائی خراب ناظرین ہو گئے ہیں۔ اسرائیل نے ایران پر حملے شروع کرنے کے بعد سے جو ویسٹ بینک ہے اس پر اپنا قبضہ مزید سخت کر دیا ہے۔ فلسطینی گاؤں اور شہریوں کے داخلے راستے بند کر دیے ہیں اور جو وہاں پہ ملٹری چیک پوائنٹس کی تعداد بڑھا دی گئی ہے۔ الحق تنظیم کے ہیومن رائٹس ریسرچر مراد جلال اللہ نے کہا ہے کہ اسرائیل اب بھی اپنی معاشرت کو ترجیح دے رہا ہے، فلسطینیوں کو نہیں، اور وہ کیوں دے گا؟ کیونکہ وہ تو چاہتا ہی فلسطینیوں کا جینوسائیڈ اور نسل کشی ہے۔ پچھلے ہفتے کی اگر بات کی جائے تو اسرائیل نے نابلس شہر کے قریب ایک ریفیوجی کیمپ ناظرین جہاں پہ مہاجرین وہاں پہ رہتے ہیں ان پر حملہ کر کے درجنوں فلسطینیوں کو ان کے گھروں سے بے دخل کر دیا تھا، اور صرف
منگل کی شام سے اب تک ناظرین 60 بے گناہ فلسطینیوں کو اغوا کر چکا ہے۔ تو ناظرین جو رام اللہ کے ایک نوجوان کا جو گاؤں آتی ہے وہاں سے اس کا اغوا کرنا اور اس کے گھر کو تباہ کرنے کی بات اس بات کا واضح مثال ہے کہ اسرائیل کا اگر ہم موڈس آپرینڈی دیکھیں یا جو بھارت مقبوضہ کشمیر میں کرتا ہے کہ بے گناہ لوگوں کو اغوا کرنا، ان کو شہید کرنا اور ان کے گھروں کو تباہ کر دینا، یہ بین الاقوامی قوانین کی سراسر خلاف ورزی تو ہے ہی، لیکن یہ بتاتا ہے کہ وہ ان کو کسی اکاؤنٹیبلٹی کا ڈر ہی نہیں ہے۔ تو ناظرین یہ ہماری اخلاقی ذمہ داری ہے کہ ہم غزہ کے معاملے کو بالکل نہ بھولیں، یہ ہمارا شرعی اور ایک اخلاقی فرض ہے کہ ہم ان کے حقوق کی آواز بلند کرتے رہیں۔ غزہ میں فلسطینیوں کی آزادی تک ہم ان کے حقوق کے لیے آواز اٹھاتے رہیں، پوری دنیا میں آواز اٹھائیں، کیونکہ ان کے لوگوں کو اکیلا نہیں سکتا۔ اس حوالے سے ہم آپ کو مزید بھی آگاہ کرتے رہیں گے، کیونکہ بہت ہی دل دہلا دینے والے جو ہے جرائم کا ارتکاب اسرائیل کر رہا ہے غزہ میں، اور ہم ان کی آزادی کے لیے آواز اٹھاتے رہیں گے۔ لیکن یہاں پہ ہمارے شو کا وقت ہوا جاتا ہے ختم۔ آپ سے انشاءاللہ ملاقات ہوگی ہمارے اگلے شو میں۔ ٹل دین اپنا بہت خیال رکھیے گا، بول کے سوشل میڈیا پہ اپنا فیڈ بیک ضرور ریکارڈ کریں۔ مجھے معیز الرحمان کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔ سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے۔